बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। हामिला औरत को हमल होने पे कितना सवाब मिलता है? हामिला औरत के लिए अजर व सवाब। एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक खातून आई और आकर अर्ज करने लगी, अय अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मर्द तो नेकियों में हमसे बहुत आगे बढ़ गए। पूछा कैसे? कहने लगी कि जी, ये आपके साथ जिहाद में शरीक होते हैं, सारी रात जाग कर दुश्मन की सरहद पे पहरा देते हैं और हम घरों के अंदर उनके बच्चों की परवरिश करती रहती हैं, उनको पकाकर खिलाती हैं। तो हम जिहाद में इस तरह रातों को पहरा भी नहीं देती, इस तरह हम आकर कताल भी नहीं करती जिस तरह मर्द करते हैं। ये तो नेकियों में हमसे आगे बढ़ गए हैं और ये मस्जिदों में जाकर जमात के साथ नमाजें पढ़ते हैं, हम घरों में ही पढ़ लेती हैं, हम जमात के सवाब से भी महरूम हो गई। जब उन्होंने ये सवाल पूछा तो अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सवाल पूछने वाली ने बहुत अच्छा सवाल पूछा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो औरत अपने घर में अपने बच्चों की वजह से रात को जागती है तो अल्लाह ताला उस मुजाहिद के बराबर अजर अता फरमा देते हैं जो सारी रात जागकर दुश्मन की सरहद पे पहरा देता है। गोया के घर के नरम बिस्तर पर औरत बैठे हुए अल्लाह ताला से जिहाद का सवाब अता फरमा दिया। एक मरतबा उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गईं और आपने कहा, आप हमेशा बताते हैं कि मर्दों के लिए ये मकाम है, वो मकाम औरत के लिए क्या है जो औरत बच्चा पैदा करती है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो औरत जो कि बच्चे को जन्म देती है, उसके पेट में बच्चा होता है, यानी औरत कुछ नहीं उठा सकती लेकिन इंसान उठा सकती है। मर्द कहेगा मैं ये उठा सकता हूँ, मैं बॉडी बिल्डर हूँ, वो उठा सकता हूँ, लेकिन वो इंसान नहीं उठा सकता। लेकिन हामिला औरत इंसान को उठाए फिरती है, कितनी बड़ी बात! अल्लाह का मोजिज़ा है। अल्लाह खालिक है। अल्लाह ने कहा दुनिया में तुम खालिकियत अंजाम दो, तुम मेरी जिम्मेदारी हो, तुम पैदा करो क्योंकि तुम पैदा कर सकती हो। मैं भी तुम्हें फिर से पैदा करूंगा, एक नई जिंदगी दूंगा, सारे गुनाहों को माफ कर दूंगा। जैसे ही औरत प्रेग्नेंट होती है वो अल्लाह के फरिश्तों के हाथों में आ जाती है, जन्नत उसकी मुश्ताक रहती है। हदीस में आता है बहुत ज्यादा कुरान उसके एक एक दर्द को देख रहा है। सूरह लुकमान में मौजूद है। औरत कहती है आह, अल्लाह कहता है क्या हुआ? ऐ माँ, तुम्हें दर्द हो रहा है, हर आह को खुदा सुन रहा है। इतना अच्छा एहसास होता है। और बाज औरतें कहती हैं मुझे प्रेग्नेंट नहीं होना, बच्चे नहीं करना, क्या मुसीबत है? अल्लाह की बंदियों, उसका अजर सवाब का अंदाजा तो लगाओ। प्रेग्नेंट औरत रोजा नहीं रखती लेकिन वो रोजेदार है, नमाज शब नहीं पढ़ती लेकिन वो नमाज शब पढ़ रही है। वाह, कितनी अच्छी और सादत वाली बात है। कुछ नहीं कर रही, बच्चा है उसके पेट में, लेकिन फरिश्ते लिख रहे हैं कि उनको ऑर्डर मिला है कि लिखो उसने रोजा रखा है, लिखो कि उस औरत ने नमाज शब पढ़ ली है। न सिर्फ वो साइम यानी रोजादार है बल्कि वो कायम है, यानी रात को कयाम करके जाग के गुजारे। न सिर्फ वो कायम है वो औरत बल्कि वो मुजाहिद है, जिहाद करे। किससे? दो चीजों से, दोनों सबसे मुश्किल अपनी जान पे गोया उसने राह खुदा में दे दी। शहीद शहीदा है वो औरत, और माल के लिहाज से यानी उसने अपना सारा माल राह खुदा में दे दिया। इतना उसको सवाब मिल रहा है। ये मेरे नबी कह रहे हैं जो सादिक हैं, जो सच्चे हैं, जो अमीन हैं, जिनका वादा पक्का वादा है। ये मेरे नबी के अल्फाज हैं, हमें यकीन करना है उसके ऊपर। और फिर जब वो बच्चा जन्म देती है, बच्चा पैदा हो जाता है, तो उसके लिए ऐसा अजर है कि अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता कि उसको क्या मकाम और अजर मिल रहा है। जिस माँ के तले जन्नत हो, यकीनन वो माँ खुद जन्नती है, वो माँ खुद फरिश्तों के परों पर और बहुत ही मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम है। और फिर कहा कि अब जब वो दूध पिलाती है तो हर घूंट के बदले में गोया उसने फर्जंदान हजरत इस्माइल में एक फर्जंद और गुलाम को आज़ाद अल्लाह के रास्ते में आज़ाद किया। क्योंकि दुनिया में सबसे ज़्यादा पाक तरीन नस्ल और इंसान की जो सब हसब नसब है वो इब्राहीम व इस्माइल का है। उसका कोई फर्जंद अगर आपने
اس کی خدمت کی یا اس کو آزاد کیا تو اس کے برابر کچھ نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ سب سے زیادہ بالا تر ہے۔ اس لیے اس کو کہا گیا وہ آزاد کر رہی ہے تو یقیناً خود بھی آزاد ہے گناہوں کی زنجیروں سے۔ ہر گھونٹ بچہ جب ایک مرتبہ دودھ پیتا ہے تو ہر گھونٹ سے اس کے ایک گناہ معاف ہو جاتا ہے۔ اس لیے حدیث پاک میں آیا ہے کہ جو عورت اپنے خاوند سے حاملہ ہوتی ہے، اللہ رب العزت اس کو دن میں روزے دار آدمی کا ثواب دیتا ہے، اور رات کو سوتی ہے تو شب بیدار بندے کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں لکھ دیا جاتا ہے۔ اب یہ عورت فقط حاملہ ہے، یہ کوئی دن میں روزہ نہیں رکھ رہی، رات کے اندر یہ عبادتیں نہیں کرتی، دن میں بھی آرام کرتی ہے، رات کو بھی سوتی ہے، مگر اللہ تعالیٰ اس کے نامہ اعمال میں لکھواتے ہیں کہ اس کا ہر دن روزے دار کی مانند لکھ دیا جائے اور ہر رات شب بیدار کی مانند لکھ دی جائے۔ اب عورتیں اندازہ لگائیں کہ اس سے وہ کتنے بڑے بڑے اعمال کا اجر پا لیتی ہے۔ اور ایک روایت میں آیا ہے کہ جب عورت کے بچہ ہونے لگتا ہے، اس کو درد ہوتا ہے، تو اس وقت فرشتہ اعلان کرتا ہے کہ اے عورت خوش ہو جا، اللہ تعالیٰ نے اس درد کی وجہ سے تیرے پچھلے زندگی کے سب گناہوں کو معاف فرما دیا ہے۔ ایک حدیث پاک میں ہے کہ جس عورت کا بچہ ہو اور وہ اس کی چھاتی سے دودھ پیے تو ہر گھونٹ چوسنے کے بدلے اس ماں کے نامہ اعمال میں نیکی لکھی جاتی ہے۔ اور ایک حدیث پاک میں ہے کہ جو عورت بچے کی خاطر رات کو جاگے تو اللہ رب العزت اس کو اللہ کی راہ میں 70 غلام آزاد کرنے کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں لکھ دیتے ہیں۔ ایک حدیث پاک میں ہے کہ حاملہ عورت ایسی ہے جیسے اسلام کی راہ میں سرحد کی حفاظت کرنے والا مجاہد، یعنی جو آج سرحد کی حفاظت کرنے والے مجاہد کو ملتا ہے وہ اجر گھر کی چار دیواری میں گھر کی سہولتوں میں رہ کر اس عورت کو ملتا ہے جو اپنے خاوند کی وجہ سے حاملہ ہوتی ہے۔ ایک حدیث پاک میں ہے کہ جو عورت حاملہ ہو اور اس حالت میں اس کا انتقال ہو تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو شہیدہ کی قطار میں کھڑا فرمائیں گے۔ تو دیکھیں کہ اسلام میں حاملہ عورت کو کتنا اعزاز و اکرام بخشا گیا ہے۔ زیادہ بچے پیدا کرنا یہ جنتی عورت کی نشانی بتائی گئی ہے۔ تو میں کہتا ہوں کہ عورتوں کے تو بڑے مزے ہیں یہاں بھی اور وہاں بھی، تاکہ انہیں پتہ چلے کہ اسلام نے انہیں کیا مرتبہ دیا، کہاں سے کہاں پہنچا دیا، کہاں انہیں ایک وقت تھا کہ زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، انہیں کوئی حق نہیں دیا جاتا تھا، انہیں ایک بکاؤ چیز سمجھا جاتا تھا، لیکن ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں آئے، اسلام آیا اور اسلام نے عورت کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا۔ آپ سنیے گا ضرور، ایک نیک عورت اپنے خاوند سے پہلے جنت میں جائے گی اور جنت کی حوروں سے 70 گنا حسین اور خوبصورت ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کی بہترین عورتیں وہ ہیں جن کا مہر تھوڑا ہو، اور نیک عورت 70 مرد اولیاء سے بہتر ہے، اور ایک بدکار عورت 1000 برے مردوں سے بری ہے۔ جو عورت بچے کے رونے کی وجہ سے سو نہ سکے اس کو 70 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ بچوں والی عورت کی 2 رکعت نفل بغیر بچوں والی عورت کی 20 سال کی عبادت سے افضل ہے۔ جو عورت بچے کو دودھ پلائے اس کے ہر گھونٹ کے بدلے میں اسی نیکی ملتی ہے۔ عورت گھر میں جھاڑو دیتے وقت صرف بسم اللہ پڑھ لے تو اس کو بیت اللہ یعنی کعبے میں جھاڑو دینے کا ثواب ملتا ہے۔ سبحان اللہ۔ ایک حاملہ عورت یعنی ایک پریگننٹ عورت کی 2 رکعت کی نماز بغیر حاملہ عورت کے 80 رکعتوں سے بہتر اور افضل ہوتی ہے۔ جو عورت نماز روزے کی پابندی کرے، پاک دامن رہے، اپنے شوہر کی تابع داری کرے، وہ کل قیامت کے دن جنت کے جس دروازے سے چاہے گی داخل ہو سکتی ہے۔ حاملہ عورت یعنی پریگننٹ عورت کی رات عبادت میں اور دن روزے میں لکھا جاتا ہے۔ جس عورت کا بچہ پیدا ہو جائے اس کے لیے 70 سال کی نماز اور روزے کا ثواب لکھا جاتا ہے۔ بچہ پیدا ہونے میں عورت کو جو تکلیف برداشت کرتی ہے، ہر درد میں اس کی ہر ایک آہ میں ایک ایک حج کا ثواب لکھا جاتا ہے۔ اور اگر بچہ پیدا ہونے کے بعد عورت 40 دن کے اندر اس کا انتقال ہو جائے، فوت ہو جائے، تو اس کو شہادت کا درجہ دیا جاتا ہے۔